इकबाल ने कहा लड़कियां पढ़ रही हैं अंग्रेजी, कौम ने ढूंढ ली फलाह की राह। हैं जी, ये ड्रामा दिखाएगा क्या सीन, पर्दा उठने की मुंतजर है निगाह। हम जब कहते थे कि ओए हजरत जुनैद बगदादी से किसी ने पूछा ना कि जनाब बताएं एक औरत मर्द से तालीम हासिल कर सकती है, तो हजरत जुनैद बगदादी ने फरमाया भाई पढ़ने वाली राबिया बसरी हो, पढ़ाने वाला बायजीद बस्तामी हो, जो कुछ पढ़ा जा रहा हो वो कलामुल्लाह हो, और जहां पढ़ाया जा रहा हो बैतुल्लाह हो, तब भी जायज नहीं है। नहीं, कौन कहती थी ये मौलवी बड़े शिद्दत पसंद है। मैंने कहा तुमने क्या लिया इस तालीम से? ये हुरियान मगरबी दिलो नजर का हिजाब। इकबाल कहता है ये मगरबी हुरियान जिन्होंने तुम्हें बड़ा सारा कुछ दिखाया बना सवार कर, क्या दिया उन्होंने? एक शख्स के मोबाइल से हैं जी हजारों इज्जतें तार तार हुई हैं, एक शख्स के मोबाइल से। इकबाल ने कहा ये ड्रामा दिखाएगा क्या सीन, पर्दा उठने की मुंतजर है निगाह। एक पर्दा उठाए तो देखो तुम्हारा बना क्या है। और जहां इज्जत देकर तालीम हासिल करनी हो उस तालीम से तो बंदा भूखा मर जाए, ये बेहतर नहीं है। जब हम कहते थे कि जनाब नहीं इस तरह नहीं जायज, इस तरह नहीं मुमकिन, ये हालात खराब हो जाएंगे, कौन के मौलवी बड़ी शिद्दत पसंद है जी, मौलवियों को जिद्दत होनी चाहिए। मैंने कहा जिद्दत से तुमने क्या लिया है? अब तो बेगैरत बन के जीने वाली बात है। तुमने बताओ कोई पूछने वाला उनसे है कि ये बना क्या है? और उसमें तो बड़े बड़े पर्दा नशीनों के नाम हैं। पहले दिन नाम आया कि बड़े बड़े वफाकी वज़रा के नाम हैं, लेकिन नाम दबा दिए गए, कोई नहीं पूछने वाला। इससे भी बड़ी बात हो जाएगी, कोई पूछने वाला नहीं है, इसलिए कि हमने जो आंखें बंद कर ली हैं। हमने जो हुजूर के दीन को, जब हया की बात हो और जी कौन चल सकता है इस्लाम पर, मैंने कहा तुम इस्लाम पर नहीं चल सकते, दो खराज अपना, दो अपने हयाई का खराज दो ना। एक शहर की एक यूनिवर्सिटी से ये तादाद निकली है, और तुम मुझे बताओ हम जब पीट पीट के मरते हैं ना कि दीन दीन दीन, हमें ये समझ आ जाती है कि कौम भी कोई मुस्तहिक नहीं है दीन की, और कौम का भी कोई दिल नहीं मानता दीन के। अगर कौम का दीन देखना हो तो इनकी शादियों में चले जाओ। हजरत इमाम हुसैन के करबला के अंदर सिर्फ आवाज हुई ऊंची रोने की, तो हजरत इमाम हुसैन ने आकर कहा खैमों में कि खबरदार अब आवाज किसी की ऊंची हो। और कोई आवाज किसी बात पर ऊंची नहीं हुई, अली अकबर का लाशा देखकर ऊंची हुई थी, अली असगर का लाशा देखकर ऊंची हुई थी। हाँ, ये हुसैनियत है। कहा खबरदार किसी की आवाज भी बुलंद हुई, आवाज भी गैर मारमो तक नहीं जानी चाहिए। हैं जी, ये है हुसैनियत। और जब ये बात करें तो फिर कहेंगे जनाब कौन इस्लाम पर चल सकता है जी, आप कैसी बातें करते हैं, आप क्या बातें करते हैं, आप जनाब कैसे, कौम कैसे चलेगी जनाब इस्लाम पर, जब इज्जतें तो लुटवा रही हो तालीम के नाम पर। और कोई तालीम के नाम पर इज्जत लूट के चला जाता है, कोई बेनजीर कार्ड के नाम पर इज्जत लूट के चला जाता है, कोई जनाब इनकम सपोर्ट के नाम पर इज्जत लूट के चला जाता है, कोई हेल्थ कार्ड के नाम पर इज्जत लूट कर चला जाता है। ये है वो निजाम, ये है वो जमहूरियत, ये है वो जिसका राग अलापते हुए आज 76 साल गुजर गए हैं। अब तो तालीम के लिए इज्जतें नहीं बहाल, बल्कि इस निजाम में तो पैसे देकर इज्जतें लुटवाई जा रही हैं। हाँ जी, एक तालीम यह है कि मुफ्त हासिल हो रही हो, एक है कि पैसे दे के एक एक सेमेस्टर के, और एक एक जनाब वो जो हैं सिस्टम के, और एक एक MBA और जो भी उनकी तालीमी निज़ाम है, एक एक साल पूरा करने के लिए लाखों की फीस देकर इज्जतें लुटवाई जा रही हैं। ये निज़ाम तालीम दिया। वो तो लॉर्ड मेकाले जब इस बड़े सगीर में आया था तो उसने आकर कहा था कि मैं वापस जाकर तकरीर की, उसने कहा तुम इस कौम को शिकस्त नहीं दे सकते। इस निज़ाम को छोड़कर हमने ये निज़ाम अपनाया है। हाँ, साथ सुन गया है कौम को भी, हाँ सबको, इसलिए कि हुजूर के दीन को जो कमर की है, कुरान को पीछे छोड़कर ये तालीम जिद्दत के नाम पर आई थी, तो फिर इस तरह ही होना था ना। अगर कुरान को पढ़ा होता तो फिर इस तरह तो नहीं हो सकता था ना। अगर कुरान का निजाम होता, कुरान की तालीम होती, फिर तो इस तरह नहीं हो सकता था ना। फिर तो हया और मोहब्बत का दर्स होना था, फिर तो वफा और इश्क का दर्स होना था। लेकिन यहाँ तो इज्जत ताराज करके, सारा कुछ ताराज करके। और मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरून औला का जमाना है, जहाँ बाबा जी एहतियात से बात करते हुए कहते थे कि जब मदीना पाक में ज़ल्ज़ला आया ना, तो हज़रत उमर ने अगले दिन तकरीर की, फरमाया मा हाज़ा मा हदस्तुम। उसके बाद हज़रत बाबा जी फरमाया करते थे कि सहाबा कराम ने क्या किया होगा, इतना ही किया होगा ना कि कोई नमाज बगैर मसवाक किए पढ़ा दी जाती होगी, पढ़ा दी गई होगी या पढ़ ली गई होगी, यही हुआ होगा ना, इतना पाक दौर। लेकिन मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी हयात में मस्जिद नबी के 2 दरवाजे थे, एक से मर्द दाखिल होते थे और एक से औरतें दाखिल होती थी। जब मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी हयात के बाद जब मस्जिदों में औरतें आना बंद हो गई, तो हजरत अब्दुल्ला बिन उमर से किसी ने कहा कि आप उस दरवाजे से क्यों नहीं दाखिल होते? कहा मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया था। कहा अब औरतें तो नहीं आती, कहा हुजूर ने जो मना कर दिया था, मैंने उस दरवाजे से अंदर नहीं जाना। ये उस कुरून औला की दौर की बात कर रहा हूं। उस दौर में भी हुजूर ने फरमाया तुम्हारी नमाज तुम्हारे घर के पिछले कमरे में ज्यादा कबूलियत है। यार फर्ज नमाज अगर औरत की पिछले कमरे में ज्यादा कबूलियत है, और मुझे ये बताओ कि ये कौन सी तालीम है जो इज्जत को ताराज करके हासिल की जाए, जो इज्जत और गैरत की जनाजे निकाल कर दिए जाए, और बस नबकी है हर हाल पर,
اور پتہ نہیں کس دن قوم کی آنکھیں کھلیں گی. یہ بات آج کی ہے, کل چپ ہو جائیں گے, پرسوں پھر ایک نیا تماشا ہوگا, ترسوں پھر چپ کر دیا جائے گا. یہ جناب اسی طرح چلتے رہیں گے اور صرف اتنا خیال ہوگا کہ چلو جی کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں, یہ کسی کی بیٹی ہے نا, ہماری نہیں. ہاں ہماری بیٹیوں کا درد تب ہوتا ہے جب دین کا درد اندر موجود ہو. ملت کا درد تب موجود ہوتا ہے جب دین کا درد اندر موجود ہو. جب یہ احساس ہی نہ ہو کہ تو اپنے اپنے کماؤ, اپنے اپنے کھاؤ, اپنی اپنی دولت کے پیچھے پڑے رہو, تو پھر یہ احساس تو ختم ہو جائے گا. یہ احساس تو پھر زندہ نہیں رہے گا کہ ہم نے کس طرح کیا کیا کرنا ہے. اور تعلیم حضرت جناب امام علی مقام کی شہادت اور شہادت امام حسین اسی نظام کے خلاف ہے. یہ جو نظام آج پوری دنیا پر رائج ہے, استبداد کا نظام, جہل کا نظام, وہ اندھیرا ہی بلا تھا کہ قدم راہ پر تھے, روشنی لائی ہے منزل سے بہت دور. یہ روشنی جس کے پیچھے ہم سب صبح شام بھاگ رہے ہیں, اس روشنی کا انجام یہ ہے کہ آج ہماری عزتیں بھی پامال ہیں. تعلیم کے نام پر, صحت کے نام پر اور جناب سارے نام پر اللہ تعالیٰ ہمیں حضور کے دین کے ساتھ وفا کرنے کی توفیق دے اور سنت حسینی کو زندہ کرتے ہوئے دین کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق دے. اور ہم تو بڑے بڑے دینداروں کی شادیوں میں بھی گئے ہیں, بڑے بڑے دینداروں کے پروگراموں میں بھی گئے ہیں, بڑے بڑے دینداروں کے ان معاملات میں بھی گئے ہیں. ہمیں تو دین کی دال بھی نظر نہیں آئی. یہ دین کا لبادہ اوڑھ کر اور جناب دین کی وہ ساری باتیں کر کر ہمیں تو دین, ہم نے جب شادیاں دیکھی تو ہمارا سر شرم سے جھک گیا کہ یار یہ دیندار ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں آ کر جناب ہم دیندار ہیں اور ہمارے دین کے دعوے ہیں. دین اس طرح نہیں آئے گا. دین کو تو پہلے اپنی ذات سے لے کر آخر تک عمل کرنا پڑے گا. اور کیا کہتا ہے دین سوختر اندر طلب. اقبال کہتا ہے کہ دین کو پانا ہے تو حضرت جناب ابوبکر جیسی پہلے تڑپ پیدا کر, اور جناب فاروق اعظم جیسی غیرت پیدا کر, اور جناب عثمان غنی جیسی حیا پیدا کر, اور جناب مولا کائنات جیسی شجاعت پیدا کر. یہ ساری چیزوں سے دور دوڑ کر ہم کیسے جانیں گے کہ جناب دین آئے گا؟ ہمیں دین کے لیے سب سے پہلے خود ذاتی طور پر دین پر عمل کرنا پڑے گا, جھوٹ چھوڑنا پڑے گا, بے حیائی. اور بے حیائی حضرت شیخ نبہان, آپ کی قبر پر جب عرب اسرائیل جنگ ہوئی نا تو بابا جی نے سنایا تھا بھی آپ کی قبر پر ایک مراقبہ کرنے گئے عالم, انہوں نے حضرت علامہ نبہان کی قبر پر مراقبہ کیا. انہوں نے کہا حضرت علامہ نبہان یہ حضرت جناب خالد بن ولید کی قبر پر مراقبہ کرنے گئے جب عرب اسرائیل جنگ ہوئی. تو حضرت علامہ نبہان جب حضرت خالد بن ولید کی جنگ پر مراقبہ کیا نا, کہا آپ سیف من سیوف اللہ ہیں, آپ اللہ تعالیٰ کی تلوار ہیں, آپ خالد بن ولید ہیں. آپ یہ بتائیں کہ اسرائیل اتنا سا ہے, اتنا سا اسرائیل ہے اور اتنا بڑا عرب ہے, اس اسرائیل نے عرب کو کیسے شکست دی ہے, کیوں نہیں عربوں کو فتح ہو رہی؟ تو حضرت خالد بن ولید نے کہا کہ عربوں سے جا کر کہو کہ تمہارے نوجوان بے حیا ہو گئے ہیں, لڑکے اور لڑکیاں, اس وجہ سے تمہیں شکست ہوئی ہے. جو قوم بے حیا ہو جائے نا, پھر حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر نے بھی کہا تھا کہ جو قوم بے حیا ہو جائے پھر اللہ اس کے اوپر اپنا قہر مسلط کر دے گا, ہیں جی, اور اس کے اوپر اللہ محمد بلا, اور اس کے اوپر اللہ تعالیٰ اپنی بلائیں نازل کر دے گا. اب جب بے حیائی کا عروج اس سطح پر ہے تو پھر ہمیں یہ کہنے میں جناب شرم نہیں ہونی چاہیے یا ہمیں عیب نہیں آنا چاہیے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ہمارے ساتھ اسی لیے ہو رہا ہے کہ ہم نے اسلام کو چھوڑ دیا. جب میں یہ کہتا ہوں کہ یا اللہ میرا حال دیکھ, آواز آتی ہے بندے اپنا نامہ اعمال دیکھ. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دین کی سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.